बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। बेहद थकन थी। लंच के बाद सोना चाहा, मगर अब सो गया तो रात जागते गुजरेगी और अकेले जागने से मुझे वैसे ही वहशत होती थी। कुछ देर टीवी देखा, फिर सोचा अम्मी से बात करूं। बहुत मिस कर रहा था। कैसी हैं अम्मी? मौला का करम है। तुम बताओ कैसे हो? तबीयत ठीक है? क्या बात है अम्मी? कुछ नहीं अम्मी। मेरी आवाज़ भारी होने लगी। अजान, मेरे बच्चे, मुझे बताओ क्या बात है? देखो यूँ परेशान मत करो मुझे। अम्मी कुछ नहीं, बस आपकी कमी महसूस कर रहा हूँ। फैक्ट्री में दरख्वास्त देता हूँ, छुट्टी की चक्कर लगाता हूँ घर। बहुत दिन हो गए। मुझे पता है। अम्मी मुस्कुराई। हाँ मेरी जान, छुट्टी लो और आ जाओ। मैं तो कहती हूँ यही नौकरी देख लो। जी अम्मी, आता हूँ, फिर देखते हैं। और सुनाएं। बहुत देर तक अम्मी से बातें कर दिल हल्का फुल्का सा हो गया। इतवार का दिन ही ऐसा है कि जी भर के बात हो पाती है। पीर की सुबह फैक्ट्री पहुंचा तो अक्सर लोगों ने मेरे इस रिश्तेदार की खैरियत दराफ्त की और सेहतयाबी की दुआ दी। मैं दिल ही दिल में मुस्कुराता रहा। काम दुगना हो गया था 2 दिन की छुट्टी से। मैं छुट्टी करता ही नहीं था। यहाँ ऐसा कुछ था ही नहीं, ना कोई रिश्तेदार, ना दोस्त, ना तकरीबात। छुट्टी करके भी क्या करता? टीवी देखने के लिए 1 दिन की मजदूरी कटवाना हमाकत के सिवा क्या था? सो मेरी गैर हाजिरी सभी ने महसूस की। रोज़ की तरह आज भी 6 बजे मैं हमदानी हाउस में था और शायद अब मुझे इस बदबू की आदत ही पड़ गई थी, तभी कम महसूस हो रही थी। आगा जानी हाल में ही थी। सलाम दुआ करके खैरियत ली और ज़ेबा के बारे में पूछा। बेटा क्या कहें कैसी है वो? घर तो ले आए हैं, बैंडेज भी बेहोशी में हो सकती है, मगर दुआ कैसे दे? ये वाकई एक गौर तलब बात थी। आगा जानी ज़ेबा के खाने में मिला दे दुआ। आपको लगता है वो खाना खाती होगी? वो सिर्फ दूध पर जिंदा है। कभी मैं दम किया हुआ पानी भी दूध में शामिल कर दूं तो प्याला उलट देती है। फिर क्या किया जाए? मैदे के इन्फेक्शन के लिए दुआ लाजमी है। अस्पताल में तो ड्रिप के ज़रिए दी जाती है, मगर घर में ड्रिप भी मुमकिन नहीं। ज़हनी सुकून की अद्वियात के बिना कोई भी ट्रीटमेंट नहीं दी जा सकती। इन्हें इस सोच में मुब्तला छोड़कर मैं बच्चों को पढ़ाने की इजाज़त लेकर ऊपर आ गया। पहले ही 2 रोज़ का नागा हो चुका था और इम्तहान सर पर थे। पूछने और जानने की तो 101 बातें हैं मेरे पास। सबसे ज़्यादा तजस्सुस ज़ेबा की शादी को लेकर है। क्या शादी भी बेहोशी की हालत में की होगी? लेकिन वो तो ठीक हो गई थी ना, तो अब ये सब क्या है? बच्चों को पढ़ाने के बाद नीचे उतरा तो अस्पताल से नर्स और रजाकार हाल में मौजूद थे। मैंने आगा जाने की तरफ रुखसत तलब नज़र डाली तो उन्होंने मुझे बुलाया और बताया कि ज़ेबी की तबीयत फिर बिगड़ गई है, वापस अस्पताल ले जाना है। मैं साथ चलूँ आगा जानी? अजान मियाँ, आपको जहमत होगी। ज़रनिगार से कहकर हमने इंतज़ाम कर लिया है। तो क्या मिसेज़ वजाहत आपके साथ रुक रही हैं? नहीं बेटा, वो कैसे रुक सकती है, वो मसरूफ़ है आज भी। फिर मैं चलता हूँ आपके साथ। अजान मियाँ, आपको नौकरी प्यारी नहीं? आगा जानी माँ को सहारा देने से ज़्यादा कुछ अहम नहीं। जीते रहो, मौला खुश रखे। ज़ेबा के कमरे में इस रोज़ की तरह मैं और आगा जानी थे। वो बहुत लागर हो गई थी। आगा जानी ने जंजीर मेरे हाथ में दी और ताला खोला और हम आहिस्ता आहिस्ता इसे चलाते बाहर आए। आज मेरे होश-ओ-हवास ठिकाने पर थे। मुझे अंदाज़ा था कि कुछ भी हो सकता है। रज़ाकार ने इंजेक्शन घोंपा और मैंने जंजीर को हाथ के गिर्द बल दिए। वो गुर्रा के पलटी, मगर हमला ना कर सकी। जंजीर उसके पैर में तन गई। इसने मेरी तरफ देखा। वो लपकी। उफ, मैं लड़स गया। आगा जानी ज़ेबी ज़ेबी पुकारती रही, पचकारती नहीं, मगर वो जुस्त लगाकर मुझ पर चढ़ चुकी थी। खौफ के मारे मेरी आंखें बेंच गई। वो मेरे सीने और पेट पर चढ़ी थी। बदबू और खौफ से मैंने खुद को बेहोश होने के करीब पाया। वो तमाम खौफनाक लम्हे भर में जहन ने दुरा दिए। उसने अपनी
लपलपी थूक में लिपटी जुबान मेरे मुंह पर फेरी। अस्तगफुरुल्लाह अस्तगफार। एक बोझ मेरे सीने पर आ गिरा। दिल बंद होता महसूस हुआ। वो बेहोश हो चुकी थी। मैंने यकदम उसे नीचे धकेला और उठ खड़ा हुआ। मेरी टांगों में जान नहीं थी। सब कुछ सुन्न हो गया था। हर आवाज़, हर हरकत साएं साएं गूंज रही थी और ज़ुबान की लिप लिप अस्तगफार। अज़ान मियाँ, पानी लें। अब ठीक है? कुछ नहीं हुआ, कुछ भी नहीं हुआ। मैंने सर झटका। हुआस बहाल हुए। वही पानी चेहरे पर डाला। मुझे खुद से गिन आ रही थी। कुछ देर लगी मुझे नॉर्मल होने में। हम अस्पताल रवाना हुए। वजाहत की पहचान के बायस ज़ेबी का ट्रीटमेंट हमारे जाने से पहले ही शुरू हो चुका था। मुझे चुप लग गई। अज़ान मियाँ, आप ठीक हैं? जी जी, बेहतर हूँ, मगर चेहरे पर 12 बजे हर कोई देख सकता था। अज़ान मियाँ, हम माजरत खा हैं। अरे नहीं नहीं आगा जानी। अज़ान मियाँ, जो कुछ आज हुआ, हमें डर था कि ये सब इस वक्त होना था जब आपसे जंजीर छूटी थी। तब भी हमने आपसे कहा था कि ज़रा हिम्मत करना होगी। आगा जानी, मुझे बिल्कुल ऐसी तवक्का नहीं थी। मैं अचानक हमले से बौखला गया था। आगा जानी, ज़ेबा ठीक हो गई थी तो फिर अब इसकी ये हालत क्यों है? मुझे सवाल करने का जवाब मिल गया। बेटा, ज़ेबी कुछ ही दिनों में बिल्कुल ठीक पहले जैसी हो गई थी। आगा जान ने प्रॉपर्टी डीलर से कहकर हवेली औने पौने में फ़रोख्त की और हम कराची आ गए। अल्लाह के करम से यहाँ छोटी सी प्रेस की बुनियाद रखी और अब कारोबार आपके सामने है। वक्त गुजरता गया, बच्चे बड़े हो गए और हम ये सब भूल बाल गए। मगर आगा जान कभी ज़ेबी पर अज़कार और पानी के छींटे दम करना नहीं भूले थे। आगा जान अक्सर फैसलाबाद जाते आते रहे काम के सिलसिले में, और इस हवेली का चौकीदार हमारा पुराना मुलाजम अक्सर आगा जान से मिलकर हमारी खैर खैरियत दरियाफ्त करता था। एक रोज़ आगा जान को पता नहीं क्या याद आया। आगा जान ने उससे पूछा कि खैर दीन, वो बिल्ली याद है? जी आगा जान, वो सब बुलाए नहीं भूलता। खैर दीन, तुम्हें डर न लगा इस वक्त? लगा था साहब जी, मगर क्या करता। कहाँ फेंक कर आए? फेंकी नहीं साहब, कोई देख लेता तो पकड़ा जाता, बात खुलती। मैंने वो बोरी घोड़ों के कब्रिस्तान में दुबा दी। घोड़े पसंद करते हैं ना जिंदगी में बिल्ली को। मैंने उन्हें मरने के बाद भी बिल्ली दे दी। आगा जान खूब हंसे। मुझे भी हंसी आ गई। से भी काली जाने लगी थी। इतने साल पता ही नहीं लगा। बच्चे कब जवान हुए और हम बूढ़े। बच्चों के ख्वाब पूरे करते करते वालिदैन खुद को पसे पुश्त डाल देते हैं कि उन्हें अंदाज़ा ही नहीं होता कि कमर झुक गई है। इन्हीं दिनों हमें अंदाज़ा हुआ कि हमारी बांजी वजाहत में दिलचस्पी रखती है। ज़रनिगार हमें भी पसंद थी। हमने आगा जान से बात की और वजाहत की शादी की तैयारी शुरू कर दी। इसी दौरान हमसे कुताही हुई और हम शादी की तैयारियों और शादी में यूँ मगन हुए कि हमें अंदाज़ा नहीं हुआ। हमारी ज़ेबी जवान और बेहद खूबसूरत थी। ख़ानदान में कई नौजवान ज़ेबी से शादी के ख्वाहिशमंद थे, मगर ज़ेबी अभी पढ़ना चाहती थी। उसने शादी से इनकार कर दिया। वजाहत की शादी के बाद हम और मसरूफ़ हो गए और हमें इल्म न हो सका कि ज़ेबी किसी को पसंद करने लगी है। रज़ा संजरानी अंदरूनी सिंध से ताल्लुक़ रखने वाले एक वडेरे का बेटा था। बहुत सुलझा हुआ, बहुत मोहब्बत करने वाला बच्चा था। हमारी ज़ेबी की पसंद लाखों में एक थी। चाँद सूरज की जोड़ी थी। हम सब बहुत खुश थे। आगा जाने की खुशी तो मत पूछो अज़ान मियाँ। उनका बास नहीं चाह रहा था बेटी के जहेज़ में कायनात वार दे। कराची में भी अब हमारी हैसियत बहुत मुस्तहकम थी। हम वडेरे नहीं, मगर आगा जान भी रज़ा के वालिद से असर रसो में कुछ काम नहीं थे। अलगर्ज ख़ानदान की बाहमी रजामंदी से ये रिश्ता तय पा गया। आगा जान बेहद खुश थे। बस एक फ़िक्र लाहक थी, अज़कार, दम, पानी के छींटे। ये सब कौन करेगा ससुराल में? रिश्तों में ऐसी बातें पहले दिन से दरार डाल देती हैं, लेकिन ये सच्चाई बताए बगैर रिश्ता तय कर देना भी मुनासिब नहीं था। मगर मुकम्मल नहीं, मगर कुछ तो आगाही ज़रूरी थी।
اس بات کو مد نظر رکھتے ہوئے ہم نے رضا کو گھر بلا کر بات کرنے کا سوچا، اور کسی کو نہیں مگر رضا کے علم میں یہ بات ہونی چاہیے تھی۔ پھر اس کا نتیجہ کچھ بھی ہو، کیونکہ سوال زیبا کی حفاظت کا تھا۔ آغا جان کوئی پہلو تہی نہیں کرنا چاہتے تھے۔ رضا کو اعتماد میں لے کر آغا جان نے کچھ واقعات سے رضا کو آگاہ کیا۔ وہ زیبی کو اتنا چاہتا تھا کہ یہ سب سن کر بھی اس کی دیوانگی میں کمی نہ آئی، اور اس نے وعدہ کیا کہ کل تک وہ عملیات آپ کی ذمہ داری تھی اور شادی کے بعد سے میری۔ آپ بے فکر ہو جائیں اور اس بات کا ذکر میری فیملی سے مت کیجیے گا۔ ذرا پرانے خیالات کے ہیں، شاید آپ کی بات نہ سمجھ پائے، اور پھر اس طرح کی باتیں ایک سے دوسرے کو پتہ چلتی ہیں، بے وجہ تماشا بنتا ہے۔ میں نہیں چاہتا زیبی کی سمت کوئی اشارہ بھی کرے۔ اذان میاں اور ہمیں کیا درکار تھا؟ ہم شادی کی تیاریوں میں جٹ گئے۔ بالآخر وہ دن بھی آ گیا۔ آغا جان نے اس روز آخری بار وہ عملیات کیے اور مطمئن ہو گئے کہ بیٹی محفوظ ہاتھوں میں دے رہے ہیں۔ مہمانوں کی گہما گہمی، زرنگار کی تیاریاں، یاسر طلحہ کو دیکھنا، ہمارے پاس تو وقت ہی نہیں تھا۔ زیبا چاند کا ٹکڑا تھی۔ اس کی کالج کی بہت سی دوستیں موجود تھیں جو بس ضد تھی کہ زیبا کو دلہن بنانے کے لیے پارلر جانے کی اجازت دی جائے۔ اذان میاں عموماً ہمارے خاندان میں یہ رواج نہیں تھا۔ مائیوں کی دلہن اپٹن تیل عطر میں بسی ہوتی ہے۔ اس حالت میں باہر جانا، کسی کی نظر گزر میں آ جانا، کوئی چیز لانگ پھلانگ جانا، کیا ضرورت ہے بھائی مصیبتوں کو خود آواز دینے کی؟ مگر آج کل کی لڑکیاں سنتی کب ہیں؟ پھر زیبا کی بھی خواہش تھی، آغا جان کیسے منع کرتے؟ ہم نے بھی اجازت دے دی اور وجاہت زیبا کو اس کی سہیلیوں کے ساتھ بحفاظت پارلر چھوڑ آئے۔ عصر کا بعد تھا، 9 بجے ہال پہنچنا تھا۔ زیبا کو سجایا جا رہا تھا روایت کے برخلاف۔ رضا کی پسند پر زیبی کی بارات کا جوڑا سفید تھا۔ رضا کے والدین کو بھی اعتراض تھا مگر بیٹے کی خواہش پر خاموش تھے۔ زیبا بے حد حسین لگ رہی تھی۔ سسرال سے آئے ہیرو کا خار گردن میں جگمگا رہا تھا۔ اس کی سہیلیوں نے مشورہ دیا کہ سفید لباس اور اتنے خوبصورت سیٹ کے ساتھ یہ کالا ڈوڑا گلے میں بہت برا لگ رہا ہے۔ ساری زندگی سے پہنی ہو، ساری زندگی پہنوں گی۔ اگر کچھ گھنٹوں کے فوٹو سیشن کے لیے اتار دو گی تو کچھ نہیں ہوتا، پرس میں رکھ لو اگر اتنی ہی ڈرپوک ہو۔ اف توبہ، زیبی اتنا پڑھ لکھ کر بھی آج کے دور میں اتنی توہم پرستی، دنیا کہاں سے کہاں نکل گئی ہے، اور ہمارے والدین ابھی تک ڈراتے ہیں پرفیوم نہ لگاؤ جن عاشق ہو جائیں گے۔ مشترکہ کہکا۔ بس اذان میاں وہ لمحہ۔ اس وقت ہم میں سے کسی کو زیبی کے ساتھ ہونا تھا۔ اس ایک لمحے کی غفلت نے سب برباد کر دیا۔ ان کی باتوں سے متاثر ہو کر زیبی نے سوچا کہ کچھ گھنٹوں کی تو بات ہے، اور تعویذ اتار کر کلچ میں رکھ لیا۔ برسوں کی سوئی بد نصیبی کی نیند ٹوٹی اور اسے موقع مل گیا۔ سالوں سے وہ گاٹھ لگائے بیٹھی تھی کہ کب ہم سے کوئی چوک ہو اور کب وہ اپنا وار کرے، اور اب اس کا داؤ چل گیا تھا۔ وہ حفاظتی تعویذ گلے میں نہیں تھا۔ وہ پوری طاقت سے اٹھ کھڑی ہوئی۔ 9 بجے وجاہت زیبی اور سہیلیوں کو لے کر پارلر پہنچے۔ ہم سب ہال میں انتظار کر رہے تھے۔ زیبی پر بار بار غشی کے دورے پڑ رہے تھے، اور ہم سمجھے میکا چھوڑنے کے صدمات یوں بھی نوعمر لڑکیوں کو ادمویا کیے دیتے ہیں۔ بڑی مشکل سے نکاح ہوا۔ رضا بہت خوبصورت لگ رہا تھا۔ وہ نہال تھا۔ اس کے گھر والے اس رشتے پر بہت مسرور۔ زیبی کی طبیعت کے باعث رخصتی میں جلدی کی گئی۔ رخصت ہو کر زیبی سسرال پہنچی تو اس سے پہلے اس کے استقبال کے لیے جانتے ہو کون موجود تھا وہاں؟ کون؟ اس منحوس کی غلام بلیاں کئی 100 کی تعداد میں حویلی کے باہر ہی راستہ روکے کھڑی گاڑی کی اطراف منڈلا رہی تھیں۔ رضا کو عجیب کھار چڑھی ہوئی تھی۔
ہم نے زیبی پر جان لیوا اثرات کا ذکر رضا سے کیا تھا، مگر بلی جن ابایومی سے متعلق کوئی بات نہیں کی تھی۔ رضا کو اچانک ہی بہت غصہ آنے لگا۔ اس نے گاڑی سے نکل کر راستے سے ان بلیوں کو بھگا دیا، مگر وہ گاڑی کے ساتھ گیراج میں بڑھ گئی۔ زیبی بے ہوش تھی۔ رضا نے بہت مشکلوں سے نوکروں کی مدد سے ان سب کو بھگایا اور زیبی کو گود میں اٹھا کر اندر لے گیا۔ رشتہ داروں میں چہموگیاں ہونے لگی کہ یہ کوئی اچھا شوگر نہیں ہے۔ رضا کی آبائی حویلی سکھر کے نواں میں تھی، جہاں اس کی دادی اور پھوپھیاں قیام پذیر تھیں۔ اگلی صبح زیبی کو انہیں سلامی دینے سکھر روانہ ہونا تھا، مگر طبیعت سنبھلے تو سندھیوں کی روایت کے مطابق دلہن کی آمد پر کوئی رسم نہ ہو پائی اور دلہن کو سیج پر پہنچا دیا گیا۔ آرام کرے گی تو ٹھیک ہو جائے گی۔ دوستوں سے فارغ ہو کر رضا قریب 3 بجے اپنے کمرے میں داخل ہوا۔ ایک ناگوار بدبو نے اس کا استقبال کیا۔ اذان میاں، دلہنوں کے کمرے مہینوں خوشبوؤں سے مہکتے رہتے ہیں، مگر وہاں ایسی بدبو تھی جیسی بلیوں کی نجاستیں۔ جیسے تیسے وہ رات کٹی۔ صبح سکھر روانہ ہوئے اور 2-3 گھنٹے میں سکھر پہنچ گئے۔ زیبی بہت چپ سی تھی۔ رضا سارا وقت چھیڑ چھاڑ کرتا رہا، مگر زیبی گم رہی اور گشی تاڑی رہی۔ سسرالی تھکن سمجھ کر چپ تھے۔ دادی پھوپھیوں سے سلامی کے بعد ان کو ایک سجے سجائے کمرے میں آرام کرنے کی غرض سے بھیج دیا گیا۔ زیبی نے کسی سے ملنے جلنے میں کوئی دلچسپی نہ لی۔ دن بھر مہمان عورتوں کا رش لگا رہا۔ ہر کوئی چھوٹے سائیں کی دلہن دیکھنے آتا رہا۔ زیبی سارا دن زنان خانے میں گزار کر تھک گئی اور اجازت لے کر مغرب کے بعد کمرے میں آ کر سو گئی۔ رضا نے زیبی کو اٹھانے کی کوشش کی ہوگی، یہ ہمارا قیاس ہی ہے۔ پتہ نہیں اس رات اس کمرے میں ایسا کیا ہوا ہوگا، کوئی نہیں جانتا، لیکن اگلے روز ایک دلخراش خبر ہماری منتظر تھی۔ صبح 9 بجے کے قریب زیبی کے سسر کی کال آئی۔ ہم بے خبر سوئے ہوئے تھے، ان کی کال سے ہم جاگ گئے۔ مراد سنجرانی صاحب، آپ کیا بک رہے ہیں؟ ہوش میں تو ہیں؟ آغا جان داڑے۔ میری بھی آنکھ کھل گئی۔ کیا ہوا؟ جلدی اٹھیں، صبیحہ زیبی کے گھر جانا ہے۔ آغا جان ہوا کیا ہے؟ عجیب بے یقینی کی کیفیت میں آغا جان نے مجھے دیکھا اور دل پر ہاتھ رکھ کر بیٹھتے چلے گئے۔ صبیحہ، رضا، کیا ہوا رضا کو؟ رضا کی تشدد زدہ لاش ملی ہے۔ اوہ میرے خدا، کہاں، کیسے؟ ہمارے ذہن مفلوج ہو کر رہ گئے۔ 1 روز پہلے جس بیٹی کو دعاؤں کے ساتھ رخصت کیا تھا، اس کا گھر اجڑنے کی خبر سے دن کا آغاز ہوا۔ اوہ میری زیبی! آغا جان کے اس انکشاف پر میرا منہ بھی کھلا کا کھلا رہ گیا۔ رضا کی تشدد زدہ لاش؟ ہاں میاں جان، مگر کہاں؟ کوئی خاندانی تنازع؟ ہاں، خاندانی دشمنی، مگر رضا کی نہیں، زیبی کی۔ رضا کی تشدد زدہ لاش اس کے کمرے سے برآمد ہوئی اور کمرے کے اندر صرف زیبی تھی۔ پھر آپ لوگ سکھر گئے؟ ہاں، ہم دونوں اور وہ جہاز سکھر پہنچے۔ وہاں پہنچ کر کیسے ہمارا استقبال ہوا ہوگا، کیا کچھ ہمیں کہاں سنا ہوگا، آپ سمجھ سکتے ہیں۔ جگ ہنسائی ہوئی۔ تماشا بن گئے تھے ہم۔ زیبی گھر میں موجود نہیں تھی، اور وہ کہاں گئی؟ ہمارے پہنچنے سے پہلے ہی پولیس آ چکی تھی، ہمیں بعد میں اطلاع دی گئی۔ وہاں نوکرانیاں کمروں کے باہر راہداریوں میں ہی سوئی تھیں۔ کب بی بی صاحبوں کو کام ہو اور کب وہ حاضر ہو جائیں۔ زیبا کے کمرے کے باہر سوئی نوکرانی نے صبح ہوتے تقریباً 4 بجے عجیب سی آوازیں سنی۔ غور کیا تو معلوم ہوا چھوٹے سائیں کے کمرے سے آ رہی ہیں۔ قریب جا کر سنا تو سائیں کی چیخ و پکار سنائی دی۔ نوکرانی نے صبح فجر کے بعد زیبا کی ساس کو بتایا۔ انہوں نے اپنے شوہر کو، اور وہ رضا کے کمرے کی طرف بڑھے۔ دروازہ کھلا تھا۔ رضا کی ادھیڑی ہوئی لاش کے پیر میں زیبا کا دوپٹہ بندھا ہوا تھا اور وہ پنکھے سے لٹکی ہوئی تھی۔ جگہ جگہ سے اس کے جسم سے گوشت غائب تھا۔ بیڈ کی دوسری طرف زیبی بیٹھی اپنے خون میں لترے ہاتھ چاٹ رہی تھی۔ رضا کے والد نے فوراً پولیس کو بلایا اور لاش پوسٹ مارٹم کے لیے بھیج دی۔
पुलिस ने जेबी को हिरासत में ले लिया। जब हम पहुंचे तो ये तमाम कार्रवाई हो चुकी थी। इस जिल्लत और रसवाई के बाद वहाँ ठहरना मुश्किल था। दुख से हम नडाल थे, मगर जेबी के मुतालिक ये साहब उसके ससुराल वालों से सुनकर खौफजदा भी थे। मैं और आगा जान तवीज़ के बारे में सोच रहे थे, जबकि वजाहत इन सब बातों से लाइलम थे। दिल अंदर ही अंदर डूब रहा था और कहीं ना कहीं ये डर गालब आ गया कि जेबी का तवीज़ उसके गले में नहीं होगा। अनजान शहर में तलाश करते करते पुलिस स्टेशन पहुँचे। आगा जान की हिम्मत ना थी कि इस हाल में बेटी को देखें, और हम दोनों को किसी सबूत की ज़रूरत नहीं थी कि कातिल कौन है। तफ्तीशी अफसर सलमान गोरी की इजाज़त से एक सिपाही मुझे और वजाहत को इस हवाला तक ले गया जहाँ ज़ेबा थी। 2 दिन में ही वो पहचानी नहीं जा रही थी। जर्द रंगत, आंखों में गड़े। ज़ेबा, ज़ेबी मेरी बच्ची, यहाँ आओ, देखो इधर। मगर वो घुटनों में मुंह दिए बैठी रही। वजाहत ने भी बहुत पुकारा, मगर ज़ेबी ने एक ना सुनी। वजाहत ने कहा, यह सदमे का असर है, जबकि मैं असल वजह जानती थी। मैंने उससे पुकारा, अब्बा यूमी। वो अपनी जगह से उठ खड़ी हुई, चलती हुई नज़दीक आई। हमारे दरमियान हवालात की सलाखें थीं, वरना जिन शोलाबार नज़रों से उसने मुझे देखा था, शायद वो हमारा हाल भी रज़ा जैसा करती। नज़दीक आकर वो मुझे घूरने लगी और अचानक कहका मार के हंसी, बहुत खौफनाक हंसी। मैंने देखा उसकी ज़ुबान और दांतों से अभी भी खून झलक रहा था। उसके गले में तवीज़ नहीं था। अब्बा यूमी कहने पर इसका रद्द अमल इस बात का इशारा कर रहा था कि ये ज़ेबी नहीं है। वजाहत कुछ ना समझने वाली कैफियत में हमें देख रहा था। अब्बा यूमी की बक बक जारी थी। वजाहत कुछ समझ ना पाए, मगर मैं जानती थी कि उसने गुफ्तगू के लिए अब भी वही पैंतरा इख्तियार किया है। या अल्लाह, मुझे बेख्तियार आबिया याद आई। वजाहत तफ्तीशी अफसर के साथ बात करने रुके और हम गाड़ी में आ बैठे। आगा जान परेशानी के आलम में बाहर टहल रहे थे। हमारी उड़ी रंगत ने उन्हें हकीकत से आगाह किया। वो भी गाड़ी में आ बैठे। क्या कहती है? बोलने का यारा नहीं था। एक तो ज़ेबी फिर खो गई थी, दूसरा रज़ा की नागहानी मौत का सदमा, और तीसरा डर, आगा जान की ज़िंदगी को लाहक खतरा। हम रो पड़े। अजान मियाँ क्या कहते आगा जान से कि वो क्या कहती है? दम करने के अलावा क्या कहा होगा उसने? इसी असना में वजाहत ड्राइविंग सीट पर आ बैठे और बताया कि मुराद सुंजरानी ने कत्ल की FIR ज़ेबा के खिलाफ करवाई है। इसकी नौकरानी ने गवाही दी है। ये वडेरे अपनी दौलत के बल पर सब खरीद लेते हैं। ये भूल जाते हैं कि इंसाफ करने वाली ज़ात सब जानती है। आगा जानी ज़ेबी अपने ही शोहर का कत्ल क्यों करेगी? आपने देखी इसकी हालत? आगा जान सदमे ने उसके होशो हवास छीन लिए हैं। इतने बड़े हादसे पर कोई नॉर्मल लड़की ऐसा रिएक्ट करेगी? और आगा जानी, आपने सुना वो क्या बोल रही थी? एक लफ्ज़ भी समझी? आगा जान, मैं मुराद सुंजरानी को छोड़ूंगा नहीं। मैं इस कत्ल की तह तक जाऊंगा। मैं अपनी मासूम बहन को इन वडेरों की दुश्मनी की भेंट नहीं चढ़ने दूंगा। अरे, शादी नहीं करनी थी तो ना करते। इतना बड़ा जुर्म किसी का गुनाह ज़ेबी पर कैसे डाल सकते हैं ये लोग? हम दोनों चुपचाप वजाहत की बातें सुनकर सोच रहे थे कि काश ऐसा ही होता, मगर हकीकत कुछ और ही थी जो वजाहत से छुपी हुई थी। वजाहत ने हमें तसल्ली दी कि 2-3 रोज़ में बेल कराने की कोशिश करेंगे। तब तक हम किसी होटल में ठहरने का बंदोबस्त करते हैं। अजान मियाँ, हम फिर इस 2 धारी तलवार पर आन खड़े हुए थे। आगा जान को बचाते तो ज़ेबा को खो देते, और ज़ेबी को बचाते तो आगा जान को खो देते। एक मुस्तकिल अज़ियत में थे। क्या करें? बेल करवाएं तो ज़ेबी को रखेंगे कहाँ, और ना करवाएं तो क्या मरने के लिए छोड़ दें? वाकई आगा जानी, ये एक मुश्किल मरहला था। फिर आप लोग सखर में ठहरे या कराची वापस आए। वजाहत चाहते थे कि हम रुकें, मगर आगा जान ने कराची आने का फ़ैसला किया।
کیونکہ وہ کوئی تدبیر کرنا چاہتے تھے۔ وجاہت سکھر میں رکے اور زیبی کی بیل کروانے کی سر توڑ کوشش میں لگ گئے۔ کراچی آنے کے بعد آغا جان نے بھائی عبدالسلام سے رابطے کی کوشش کی مگر بے سود۔ کچھ اور عامل حضرات سے رابطہ کیا مگر کوئی ایسا کامل نہ مل سکا۔ ہم مایوس ہو گئے تھے۔ وہاں وجاہت کی مسلسل کوشش سے زیبا کی ضمانت کے آرڈر مل گئے تھے، کیونکہ جیل عدالت اور ڈاکٹرز سبھی کو زیبا کی دماغی حالت پر شک تھا۔ مراد سنجرانی زخمی شیر کی طرح بیکل تھا۔ ان کا غم بھی کم نہ تھا۔ ہمیں ان سے بھی دلی ہمدردی ہے۔ اذان میاں لاشا اور جوان اولاد کا لاشا، اور اس کو یوں بے دردی سے قتل کیا گیا ہو، برداشت کرنا کیا آسان کام تھا۔ یہ سادات کا ہی حوصلہ تھا۔ یہ مولا علیہ السلام کے ہی شانے تھے جو جوان لاشیں اٹھاتے رہے، قربانی پر قربانی دی، اور آج لوگ کہتے ہیں کیوں سوگ مناتے ہو ان کا؟ وہ تو شہید ہوئے ہیں۔ شہید کو مردہ جان کر ان کا سوگ نہ مناؤ، آنسو نہ بہاؤ۔ آرے عقل کے اندھو، سوگ ان کی شہادت کا نہیں، ان کی مظلومیت کا ہے۔ دکھ ان کی موت پر نہیں، ان کے مصائب پر ہے۔ آنسو ان کی اذیتوں پر ہے۔ شرمندگی کہ ان کو شہید کرنے والے بھی کلمہ گو تھے۔ اذان میاں مولا ہی سہ گے، کوئی اور ہوتا تو کلیجہ پھٹ جاتا۔ ہم دیکھیں کہ سوگواری عزاداری کی ممانعت کرنے والوں، ایسے کڑیل جوان تمہارے بیٹے باعث بے دردی سے روندے جائیں۔ ہم دیکھیں کہ تم کس طرح صبر کرو گے، کیسے بیان نہ کرو گے۔ ایک موت ہو جائے سالوں سال نہ بولنے والوں، کیسے کوئی ان کڑیل جوانوں کے سربریدہ لاشیں بازو سینے بھول سکتا ہے؟ خدایا ہم نہیں بھول سکتے کہ امت نے کیا ستم ڈھایا۔ آ مولا اپنے پیاروں کے صدقے ہماری مشکل آسان کر۔ اتنا کہہ کر آغا جانی رو پڑی، اور میری آنکھ ان کی پیروی میں نم تھی، اور دل میں بس یہی دعا کہ رب رحیم اہل بیت کے صدقے ان کی مشکل کو آسان کر دے۔ آغا جانی کو پانی پلایا، تسلی دی۔ سامنے نرس آتی نظر آئی۔ زیبا ہمدانی کے ساتھ، آپ ہیں؟ جی کہیے، میرے ساتھ آئیں۔ اتنا کہہ کر آغا جانی رو پڑی، اور میری آنکھ ان کی پیروی میں نم تھی، اور دل میں بس یہی دعا کہ رب رحیم اہل بیت کے صدقے ان کی مشکل آسان کر دے۔ آغا جانی کو پانی پلایا، تسلی دی، اور نرس ہمیں ڈاکٹر شہاب الدین گوری کے روم تک لے گئی۔ شہاب الدین گوری وجاہت ہمدانی کے دوست ہیں اور زیبا کی ٹریٹمنٹ کے انچارج۔ تشریف رکھیے مسز ہمدانی، آپ کو زحمت کیوں دی؟ میں آپ کو بتا سکوں، زیبا کی حالت نازک ہے۔ اس میں خون بتدریج کم سے کم ہوتا جا رہا ہے۔ اکثر دیکھا گیا ہے کہ فیمیلز مطمئن نہیں ہوتی اور مریض کو دوسرے اسپتال منتقل کروا لیتی ہیں، اور پھر کیس کر دیتی ہیں کہ ڈاکٹروں کی غفلت کے باعث یہ ہو گیا، وہ ہو گیا۔ خون چوری کر لیا گیا، مریض تو بے ہوش تھا، ہمیں تو پتہ نہیں ڈاکٹر نے کیا کیا۔ نتیجتاً ہسپتال بدنام ہوتا ہے۔ زیبا ہمدانی کی مکمل ٹریٹمنٹ بے ہوشی کی حالت میں ہو رہی ہے۔ ملاقات کی کوئی محسوس اوقات نہیں ہے۔ سب کچھ آپ کے سامنے شفاف طریقے سے ہو رہا ہے۔ مسز ہمدانی وجاہت میرا دوست ہے، آپ کے علم میں ہے یہ بات، اور آپ کا مجھ پر بھروسہ ہی آپ کو یہاں لاتا ہے، مگر اسپتال کے کچھ قاعدے قانون ہیں، مجبوراً مجھے ان کی پاسداری کرنا پڑے گی۔ زیبا کے معدے میں انفیکشن ہے، اور مسلسل خون کی کمی کے باعث اس کی حالت مزید بگڑنے کا ڈر ہے۔ آپ پلیز اس فارم کو فل کر دیں کہ کسی بھی انتہائی صورتحال میں ہسپتال ذمہ دار نہیں ہوگا۔ مجھ پر بھروسہ رکھیں، میں پوری کوشش کروں گا کہ زیبا جلد از جلد صحت یاب ہو جائے۔ یہ بس ایک رسمی کارروائی سمجھیں۔